कैसा रहा 2021? 2021 के हसीन, दिल खुश कर देने और रुला देने वाले लम्हात कौन कौन से हैं? किस किस सेलिब्रिटी की शादी हुई और कितनी धूमधाम से हुई? कौन कौन सी बड़ी पर्सनैलिटीज हमें हमेशा के लिए छोड़ गईं? सियासत के मैदान में कौन कौन सी अहम डेवलपमेंट्स हुई? 2021 में कौन कौन से अहम वाकयात हुए? स्पोर्ट्स खासकर क्रिकेट में कौन कौन से बेहतरीन लम्हात पाकिस्तानियों ने एंजॉय किए? दुनिया में कौन कौन से अहम वाकयात हुए? शोबिस की दुनिया में क्या हल्ला गुल्ला रहा? कौन से ऐसे 2 बच्चे पैदा हुए जिनकी पैदाइश बहुत बड़ी खबर बनी? फी यूनिट बिजली कितनी महंगी हुई और कितनी बार महंगी हुई? डॉलर ने कौन सा नया रिकॉर्ड बनाया? पेट्रोल कितने रुपए तक महंगा हुआ? शुरू करते हैं वीडियो और जानते हैं ये सब। 2021 शुरू होते ही 3 जनवरी को गुड न्यूज आ गई। अदाकारा होस्ट और 3 बच्चों की मां नादिया खान ने तीसरी शादी फुड़का डाली। उनकी तीसरी शादी फैसल मुमताज राव से हुई, जो पाकिस्तान एयरफोर्स के साबिक विंग कमांडर हैं। 15 जनवरी को साबिक सदर पाकिस्तान और आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ की वालिदा जरी मुशर्रफ इंतकाल कर गई। 23 जनवरी को अमेरिका के इंतहाई मशहूर एंकर पर्सन लैरी किंग इंतकाल कर गए। उनकी उम्र 87 साल थी। 29 जनवरी को साबिक वजीर आजम पाकिस्तान मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की बेटी बख्तावर भुट्टो जरदारी की शादी हुई। बख्तावर भुट्टो जरदारी का हक महर था 132 तोले चांदी। 1 फरवरी को म्यांमार की फौज ने हुकूमत का तख्ता उलटकर मार्शल लॉ लगा दिया। फौज ने हंगामी हालात का ऐलान करते हुए कहा कि मार्शल लॉ 1 साल तक जारी रहेगा। उसके बाद 18 फरवरी को मुस्लिम लीग नून के सेनेटर मुशाहिदुल्लाह इंतकाल कर गए। मुशाहिदुल्लाह कमाल तकरीर करते थे। उन्हें हजारों शेर याद थे और उनकी तकरीरें उन्हीं शेरों की वजह से मशहूर होती थीं। 18 फरवरी ही को एक और बुरी खबर आई। पाकिस्तानियों और कोहपेमाई से मोहब्बत करने वालों को एक और बड़ा दुख सहना पड़ा। उस दिन अजीम कोहपेमा मोहम्मद अली सतपारा की मौत की तस्दीक हो गई। मोहम्मद अली सतपारा सर्दियों में K2 सर करने के मिशन पर थे। वो 5 फरवरी को लापता हो गए, जबकि 18 फरवरी को उनके बेटे साजिद सतपारा ने उनकी मौत की तस्दीक कर दी थी। 21 फरवरी को बॉलीवुड क्वीन करीना कपूर और छोटे नवाब सैफ अली खान के यहाँ एक और बेटा पैदा हुआ। ये खबर कई रोज तक मीडिया पर छाई रही। 3 मार्च को सेनेट इंतखाबात हुए और इस्लामाबाद की सीट से PTI को शिकस्त हुई। अपोजिशन के उम्मीदवार यूसुफ रजा गिलानी ने उस वक्त के वफाकी वजीर खजाना अब्दुल हफीज शेख को हरा दिया। ये हुकूमत की इतनी बुरी हार थी कि वजीर आजम इमरान खान को 6 मार्च को एतमाद का वोट लेना पड़ा। उसके बाद हुकूमत ने पलट के वार किया और 13 मार्च को PDM ज्यादा वोट होने के बावजूद चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन हार गई। उसके बाद PDM में फूट पड़ गई और PDM टूट गई। 24 मार्च को दुबई के नायब हुक्मरान शेख हमदान बिन राशिद 75 साल की उम्र में इंतकाल कर गए। वो UAE के वजीर आजम शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम के भाई थे। अगले ही रोज 25 मार्च को PTV की पहली खातून अनाउंसर कंवल नसीर इंतकाल कर गई और उससे अगले ही दिन यानी 26 मार्च को बेहतरीन ड्रामा और नावल राइटर हसीना मोइन फौत हो गई। हसीना मोइन ने तन्हाइयाँ, धूप किनारे, अंकल, उर्फी, जेर जबर पेश, अनकही और आहट समेत बहुत से सुपरहिट ड्रामे लिखे थे। 9 अप्रैल को बरतानिया की मलिका एलिजाबेथ के शोहर ड्यूक ऑफ एडनबर्ग शहजादा फिलिप 99 बरस की उम्र में इंतकाल कर गए। 6 मई को पाकिस्तानी अदाकारा और गुलकारा सुंबल शाहिद इंतकाल कर गई। वो बुशरा अंसारी की बहन थी। 14 मई को अंकल सरगम के किरदार के खालिक, मारूफ मुसन्निफ, मजाह निगार, कॉलमिस्ट और कार्टूनिस्ट फारूक कैसर वफात पा गए। 28 मई को बशारुल असद चौथी मर्तबा शाम के सदर मुंतखब हो गए। 8 जून को पाकिस्तान के नौजवान गुलकार और मौसीकार फरहाद हमायूं जिंदगी से रूठ गए। फरहाद ओवरलोड म्यूजिकल ग्रुप के बानी थे। 13 जून को इसराइल के साबिक वजीर आजम बिनियामिन नेतन्याहू के 12 साला इक़्तिदार का खात्मा हो गया। 19 जून को इब्राहिम रईसी ईरान के 8वें सदर मुंतखब हुए। 25 जून को मुल्तान सुल्तान PSL 6 का चैंपियन बना। फाइनल में मुल्तान सुल्तान्स ने पेशावर ज़ल्मी को 48 रन से हराया। 7 जुलाई को बड़े सगीर के अजीम अदाकार दिलीप कुमार 98 बरस की उम्र में दुनिया से चले गए। 13 जुलाई को कौमी हॉकी टीम के साबिक कप्तान और ओलंपियन नवीद आलम कैंसर के बाइस वफात पा गए। अगले ही रोज 14 जुलाई को साबिक सदर पाकिस्तान ममनून हुसैन कराची में इंतकाल कर गए। ममनून हुसैन की जिंदगी का खात्मा भी कैंसर ही ने किया। 17 जुलाई को कैंसर मारूफ पाकिस्तानी अदाकारा नाइला जाफरी की भी जान ले गया और उसके अगले ही दिन 18 जुलाई को साबिक गवर्नर और वजीर आला सिंध मुमताज भुट्टो इंतकाल कर गए। वो शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के कजन थे।
4 اگست کو عبدالقیوم نیازی آزاد کشمیر کے 13ویں وزیر اعظم منتخب ہوئے۔ ارشد ندیم اور طلحہ طالب نے ٹوکیو اولمپکس میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا اور قوم کے دل جیتے۔ 13 اگست کو پاکستان کی سینئر اداکارہ دردانہ بٹ اپنے مداحوں کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر چلے گئی۔ 15 اگست کو افغانستان کے اس وقت کے صدر اشرف غنی ملک سے فرار ہو گئے اور 17 اگست کو طالبان نے کابل پر قبضہ کر لیا۔ 31 اگست کو اتحادی فوجیں افغانستان سے نکل گئیں۔ 1 ستمبر کو بزرگ کشمیری رہنما علی گیلانی 91 برس کی عمر میں دنیا کو خیر آباد کہہ گئے۔ 3 ستمبر کو ٹوکیو پیرا اولمپکس میں پاکستانی ایتھلیٹ حیدر علی نے ڈسک تھرو کے مقابلوں میں گولڈ میڈل جیتا۔ 4 ستمبر کو پاکستانی پہلوان انعام بٹ نے بیچ ریسلنگ سیریز جیتی اور سونے کا تمغہ حاصل کیا۔ 17 ستمبر کو نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم نے سیکیورٹی خدشات کا بہانہ بنا کر پاکستان کا دورہ ختم کرنے کا اعلان کیا۔ 28 ستمبر کو انگلینڈ نے بھی سیکیورٹی کی ناقص صورتحال کا جھوٹا الزام لگا کر پاکستان آنے سے انکار کر دیا۔ 2 اکتوبر کو شہنشاہ کامیڈی عمر شریف اس دنیا کو خیر آباد کہہ گئے۔ وہ جرمنی کے اسپتال میں فوت ہوئے۔ انہیں دل کے علاج کے لیے ایئر ایمبولینس کے ذریعے امریکہ لے جایا جا رہا تھا۔ 10 اکتوبر کو پاکستان کے قومی ہیرو اور عظیم ایٹمی سائنسدان ڈاکٹر عبدالقدیر خان اس دنیا کو خدا حافظ کہہ گئے۔ ان کی تدفین سرکاری اعزاز کے ساتھ کی گئی۔ 11 اکتوبر کو بختیار بھٹو زرداری کا بیٹا پیدا ہوا۔ انہوں نے اپنے بیٹے کا نام میر حاکم محمود چودھری رکھا۔ بختیار بھٹو کے بیٹے کی پیدائش کی خبر کئی دن تک میڈیا کی زینت بنی رہی۔ 18 اکتوبر کو معروف صحافی، شاعر اور کالم نگار ڈاکٹر اجمل نیازی کی سانسیں ختم ہوئیں۔ 24 اکتوبر کو پاکستان نے بھارت کو T20 ورلڈ کپ میں 10 وکٹوں سے شکست دے دی۔ 2 نومبر کو دنیا کی کم ترین نوبل پرائز ہولڈر ملالہ یوسفزئی کی شادی ہوئی۔ ملالہ کی شادی برمنگھم میں ان کے گھر پر ہوئی۔ ان کے شوہر اظہر ملک PCB کے جنرل مینیجر ہائی پرفارمنس ہیں۔ 13 نومبر کو سینئر اداکار سہیل اصغر وفات پا گئے۔ 14 نومبر کو آسٹریلیا T20 ورلڈ کپ کے فائنل میں نیوزی لینڈ کو 8 وکٹوں سے ہرا کر ورلڈ چیمپئن بن گیا۔ 3 دسمبر کو پاکستانی قوم کے سر اس وقت شرم سے جھک گئے جب سیال کوٹ میں ایک سری لنکن شہری کو قتل کر کے اس کی لاش کو آگ لگا دی گئی۔ سری لنکن شہری پریانتھا کمارا سیال کوٹ کی فیکٹری میں مینیجر تھے۔ انہیں توہین مذہب کا الزام لگا کر بے دردی سے موت کے گھاٹ اتارا گیا۔ 9 دسمبر کو کروڑوں دلوں کی دھڑکن کترینہ کیف اور وکی کوشل کی شادی ہو گئی۔ یہ شادی ہوئی تو خوب دھوم دھام سے، مگر اس پر صرف اور صرف 4 کروڑ بھارتی روپے خرچ ہوئے۔ 12 دسمبر کو سابق وزیر اعظم نواز شریف کے نواسے اور مریم نواز کے بیٹے جنید صفدر کی شادی کی تقریبات کا پاکستان میں آغاز ہوا۔ جنید صفدر اور عائشہ سیف کا نکاح 22 اگست کو لندن میں ہوا تھا۔ محمد جنید صفدر کا ولیمہ 17 دسمبر کو ہوا۔ اس شادی میں مریم نواز کے لباس اور فیشن کے چرچے رہے۔ 2021 میں بجلی کی قیمتوں میں 9 بار اضافہ ہوا۔ 1 یونٹ بجلی 23 روپے 3 پیسے تک مہنگی ہوئی۔ پیٹرول کی قیمت 37 روپے فی لیٹر اضافے سے 144 روپے 46 پیسے تک پہنچ گئی تھی، جو اب 141 روپے فی لیٹر ہے۔ اس سال ڈالر بھی 182 روپے تک پہنچ گیا تھا۔ اوپن مارکیٹ میں اب بھی ڈالر 181 روپے کا ہے۔